अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। आज जो वाक़या मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ वो एक ऐसी बहन का है जिसकी ज़िंदगी यकीन, सब्र और दुरूद पाक की रोशनी से बदल गई। ये वो बहन है जिसने एक ख्वाब देखा, एक ऐसी ख्वाहिश दिल में छुपाई जिसे दुनिया वालों ने नामुमकिन कहा, मगर दुरूद पाक ने उसे हकीकत बना दिया। तो नाज़रीन, इसे गौर से ज़रूर सुनिएगा, हो सकता है ये कहानी कल आपकी भी हो। ये वाक़या उसने खुद लिखकर हमें भेजा और जब मैंने इसे पढ़ा तो मेरी आंखों से आंसू बह निकले। ये सिर्फ एक कहानी नहीं, ये एक ईमान ताज़ा कर देने वाला मुशाहिदा है, दुरूद पाक की ताकत का जिंदा सबूत। वो लिखती है, मेरा नाम आयशा है, मैं कराची की रहायशी हूँ, मेरी उम्र 28 साल है। मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत दुआएं मांगी, बहुत रातें जाकर अल्लाह से रोई, मगर मेरी एक दुआ थी जो पूरे यकीन के बावजूद पूरी नहीं हो रही थी। मैं किसी से मोहब्बत करती थी, वो मोहब्बत पाक थी, सच्ची थी, मगर हालात, ख़ानदान, ज़ात, बरादरी सब हमारे खिलाफ थे। मैंने अल्लाह से कहा, या रब, अगर वो शख्स मेरे हक़ में बेहतर है तो उसे मेरे नसीब में लिख दे। लेकिन वक्त गुजरता गया, सब ख्वाब बिखरने लगे और मैं टूटने लगी। एक रात मैं बहुत रोई, इतना रोई कि दिल हल्का नहीं बल्कि बोझल हो गया। उसी रात ख्वाब में मैंने एक रोशन जगह देखी। एक सफ़ेद रोशनी के दरमियान से एक बुजुर्ग जैसे नूर में लिपटे हुए चले आ रहे थे। मैंने दिल में कहा, ये कौन है? फिर एक नर्म सी आवाज़ आई, दरूद पढ़ो बेटी, सब रास्ते खुल जाएंगे। मैं घबरा कर उठ बैठी, दिल तेज़ी से धड़क रहा था। वज़ू किया, जाए नमाज बिछाई और बस एक ही चीज़ दिल से निकली, अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मोहम्मद व अला आले सय्यदिना मोहम्मद कमा तुहिब्बु व तर्दा लहू। मैंने रोते हुए कहा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं आपसे दुआ मांगती हूँ, मेरा यकीन कमज़ोर मत होने दीजिए। अगले दिन सुबह जब सूरज निकला तो दिल अजीब हल्का लग रहा था। मैंने फैसला किया कि अब मैं रोज़ाना कम से कम 313 मरतबा दुरूद महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ूंगी। शुरू में दिल बारी था, आंखों में आंसू आ जाते थे, मगर आहिस्ता आहिस्ता दिल नर्म होने लगा। हर बार जब मैं दुरूद पढ़ती, एक अजीब सी खुशबू महसूस होती, जैसे किसी ने फूलों से घर भर दिया हो। मुझे नहीं मालूम थी कि वो खुशबू कहाँ से आती है, मगर मेरा यकीन मजबूत होने लगा। फिर एक दिन ऐसा हुआ जो आज तक मेरी रूह पर नक्श है। मैं अपने कमरे में बैठी दुरूद पढ़ रही थी कि अचानक दिल में एक सुकून उतरा, जैसे किसी ने कह दिया हो, जो तुम्हारे नसीब में है वो तुम्हें ढूंढ लेगा। मैंने आंखें बंद की, दिल में अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं अब कुछ नहीं मांगती, बस आपकी रजा मांगती हूँ। उसी रात ख्वाब में मैंने देखा कि मैं मदीना शरीफ की गलियों में चल रही हूँ। मेरे पाँव में चप्पल भी नहीं थी, मगर ज़मीन नर्म थी। खुशबू से महकी हुई मैंने देखा सबसे गुंबद सामने है, वही गुंबद हिजरा। मैं दौड़कर करीब गई, दरवाजे पर खड़ी हो गई, हाथ जोड़कर रोई, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं सिर्फ आपकी रज़ा चाहती हूँ। तब एक खुशबूदार हवा चली और किसी ने बहुत करीब से कहा, बेटी, जिसे तुम चाहते हो वो तुम्हारा मुकद्दर है, तुम्हारी नीयत साफ है, तुम्हारे दुरूद कबूल हो गए। मैं डर कर जाग उठी, दिल तेजी से धड़क रहा था, मगर चेहरे पर मुस्कुराहट थी। मैं जानती थी ये ख्वाब आम नहीं, ये बिशारत थी। अगले ही हफ्ते एक ऐसा वाक़या हुआ जो मेरी अक्ल से बाहर था। मेरी वालदा को अचानक एक फोन आया। दूसरी तरफ वही लड़के की वालदा थी जो सालों से हमसे नाराज थी और रिश्ते के लिए मान ही नहीं रही थी, क्योंकि रुकावट उन्हीं की तरफ से थी। उन्होंने कहा, हमने खुद सोचा है, अगर बच्चे एक दूसरे को पसंद करते हैं तो हमें रोकने का क्या हक है। मेरी माँ रो पड़ी, क्योंकि उन्होंने मुझे तड़पते हुए, दुरूद शरीफ पढ़ते हुए, अल्लाह का जिक्र करते हुए, सब्र करते हुए, सिर्फ मेरी माँ थी जो मेरी वाहिद गवाह थी। उन्होंने मुझे बताया, मैंने जब सुना तो सजदे में गिर गई। मेरे लबों पर वही दुरूद था।
پھر وہ کہتی ہیں کہ چند مہینوں بعد ہماری نکاح کی تاریخ طے ہو گئی، لیکن اصل حیرت تو نکاح والے دن ہوئی۔ جیسے ہی نکاح مکمل ہوا، میری ایک سہیلی میرے پاس آئی اور کہنے لگی، عائشہ تمہیں معلوم ہے آج کی رات 12 ربیع الاول ہے، میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ میں تو جیسے کانپ گئی، میری آنکھوں سے آنسو نکل آئے، مجھے لگا جیسے خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا سے یہ نکاح مکمل ہوا ہو۔ میں نے زندگی میں اس دن کے بعد کبھی درود چھوڑا نہیں۔ میرا شوہر بھی اب میرے ساتھ بیٹھ کر روزانہ درود شریف پڑھتے ہیں، اور عجب بات یہ ہے کہ جب ہم دونوں درود پڑھتے ہیں تو کبھی کبھی وہی خوشبو پھر کمرے میں بڑھ جاتی ہے، وہی جو میں نے پہلی بار خواب کے بعد محسوس کی تھی۔ میرا یقین ہے کہ درود پاک پڑھنے والا کبھی خالی نہیں رہتا، چاہے دعا ہو چاہے خواب، سب کچھ اس کے نصیب میں خود آتا ہے۔ اللہ اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلے سے وہ کام بھی کر دیتا ہے جو دنیا کے قانون کے خلاف لگتا ہے۔ کہتی ہے میں جب کبھی اپنے نکاح کی ویڈیو دیکھتی ہوں تو آنسو آ جاتے ہیں۔ نکاح کے وقت مولوی صاحب نے جو پہلی آیات پڑھی وہ یہی تھی، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اور میں سوچتی ہوں وہ درود جو میں نے تنہائی میں پڑھا، آج وہی میرے نصیب کا چراغ بن گیا۔ تو پیارے سننے والوں، اگر آپ کے دل میں کوئی خواہش ہے جو پوری نہیں ہو رہی، اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا مقدر بند ہو گیا ہے، تو یقین جانو درود پاک ہی وہ کنجی ہے جو قسمت کی بند دروازے کھول دیتی ہے۔ درود شریف صرف دعا نہیں، ایک راز ہے، ایک ایسا راز جو تب کھلتا ہے جب آپ یقین سے پڑھتے ہو، جب آپ روتے ہوئے کہتے ہو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، تب عرش حرکت میں آتا ہے اور آپ کا نام اس فہرست میں لکھا جاتا ہے جس کے نصیب میں قبولیت ہوتی ہے۔ تو کبھی کبھی ہمیں لگتا ہے کہ ہمارا خواب ختم ہو گیا ہے، مگر اصل میں وہ خواب صرف وقت مانگ رہا ہوتا ہے، اور جب آپ درود پڑھتے ہو تو وہ وقت قریب آنے لگتا ہے۔ آج اس بہن کی کہانی صرف محبت کی نہیں، یقین کی بھی ہے، صبر کی بھی ہے۔ درود پاک نے ان کی دعا کو نصیب میں بدل دیا، اور جب وہ پہلی بار شوہر کے ساتھ مدینہ گئی اور تو روضہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھڑے ہو کر صرف یہی کہا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ کے درود نے میری دنیا بدل دی۔ تو ناظرین، اگر آپ کو کبھی لگے کہ آپ کی دعائیں سنائی نہیں دیتی، تو درود شریف پڑھو، کیونکہ جب بندہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہے تو اللہ فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ اب اس بندے پر بھی رحمت نازل کرو، اور یہی وہ لمحہ ہوتا ہے جب ناممکن ممکن بن جاتا ہے، جب خواب حقیقت میں بدل جاتا ہے، جب نہیں ہو سکتا ہو گیا میں تبدیل ہو جاتا ہے۔ ناظرین، ان بہن کے مشاہدے سے ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ اس دنیا میں کوئی بھی ایسی چیز نہیں جو ناممکن ہو۔ اللہ پاک کوئی نہ کوئی ایسا در، کوئی نہ کوئی ایسا وسیلہ، کوئی ایسا وظیفہ، کوئی ایسا درود آپ تک ضرور پہنچاتا ہے کہ جس کے وسیلے سے آپ کی دعائیں عرش تک پہنچ سکیں۔ تو ناظرین، اگر آپ کو میرے یہ الفاظ، میری یہ کہانی دل سے لگی ہو تو میرے چینل کے ساتھ جڑے رہیے، میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، مجھے کمنٹس میں ضرور بتائیے گا کہ کون کون درود پاک پڑھتا ہے۔ ایک نئے مشاہدے کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گی۔ جزاک اللہ ہے۔